जी अस्सलाम वालेकुम। आज हम जी आपको माशाल्लाह, गारे ये देखिए सौर जी, की सैर ये करवाएंगे। गारे सौर है। माशाल्लाह जी, ये हम गारे सौर पर पहुंच गए हैं। मुलाहजा और ये फरमाएं रास्ता है, कि गारे सौर पर भी जिस तरह गारे हिरा पर पहाड़ ही पहाड़ थे, उसी तरह ही गारे सौर पर भी पहाड़ हैं। लोग कबूतरों को दाना डाल रहे हैं। जी वो मुलाहजा फरमाएं कि ये हमारा दोस्त है अख्तर, जो पाकिस्तान से उम्रे की सादत के लिए आया है। ये भी कबूतरों के लिए चने सर आए हुए पाकिस्तान से शहनशाह खरीद बंदे। कर आफत लाया होने है। चली है, जी आफत होने चली है। ये है वो रास्ता जो गारे सौर के ऊपर जाता है। ये सर मुलाहजा मेरी फरमाएं, भी पैसे भी दिते दे के आए, मतलब इन्हें यहाँ रा जाना तमाम के तमाम पहाड़े कमाल। पहाड़ जो ब्लैक हैं, ब्लैकिश हैं, वो आपको बिल्कुल मायने से नज़र आ रहे होंगे। ओ हाँ उन्हें जी, तक तो चली जाए ना। ये देखें जी, हेलो, ये लोग कबूतरों को दाना डाल रहे हैं। वाह सुभान लोग अल्लाह। कबूतरों के लिए यहीं से 5 रियाल का दाना परचेज करते हैं और कबूतरों को डालते हैं। ये देखें जी, कितने आदमी यहाँ पे मौजूद हैं। आप जिस साइड पे भी देखेंगे, जो पहाड़ हैं आपको ब्राउन और डार्क ब्लैक नज़र आएंगे। दुआ तो मांग लेंगे तानू। ये वेख खुदा जा के दो, रहा ये तमाम जो आजमीन हैं, ये ऊपर गारे सौर पर चढ़ रहे हैं। वो जो टॉप पर चोटी नज़र आ रही है, वो गारे सौर हैं। माशाल्लाह। ये मुलाहिदा फरमाएं, कुछ लोग वापस जा रहे हैं और कुछ लोग आओ जी। हेलो गारे सौर के ऊपर चढ़ने की कोशिश कर रहे हैं। लो, आप उनका नाम क्यों आप मदीना में जहाँ भी जाएंगे, आपको ये जो कबूतर है, ये हर जगह पर नज़र आ रहे होंगे। मक्का में, मदीना में, ये जो है कबूतरों का दाना, वो ये मौजूद कबूतरों है। के लिए उन्होंने दाना रखा हुआ है, ये देखें जी, ये गंदम है, ये ज्यादा मक्की ना। है, और साथ इसके ये देखें जी, ये किताबचा मिलता है, जहाँ पे तमाम आपको मालूमात इंफॉर्मेशन मिलती है कि मक्का में कौन कौन सी ज़ियारतें हैं। एक किताबचा भी मुख्तलिफ रेट पे है, 3 रियाल का और 5 रियाल का। ये पांच देखें रियाल जी, का ये एक यूज़ पैकेट ऑफ दे रहे हैं। आर्टिकल्स की चीज़ें पड़ी हुई हैं, मेहंदी पड़ी हुई है, ये जो तस्बियाँ पड़ी हुई हैं, अतर पड़ा हुआ है, और इसी तरह ये पंसारी का सामान भी पड़ा हुआ है। ये देखें जी, ये आप जिस तरह एंटर होंगे, दरवाजे में ही लोग ये बैठे हुए हैं लेके। ये देखें जी, देखो तू ये ओवरलोडिंग स्टार करके से तू क्या स्टेप कर बने रहा हुए हैं, आगे जाके काफ़ी मुश्किल है। है। ये जी वापसी ये का स्टेप रास्ता है, है। ये देखें जी, इधर भी किताबचे रखे हुए हैं। ये मुलाहजा फरमाएं, ये जो नीचे वाली साइड है, यहाँ से ये पॉइंट स्टार्ट होता है और वो टॉप पे वाले शॉर है। आज मौसम बहुत अच्छा है जी, बादल हैं। माशाल्लाह भी मुख्तलिफ जो कंट्रीज़ हैं, वहाँ से लोग बजरिया टैक्सी, बजरिया बसेज गारे सौर पर ज़ियारत के लिए पहुँचे हुए हैं। यहाँ एक जो उलमा है, वो नबी पाक की शान में अपने अल्फाज बयान कर रहा है। चलें आपको वो मैं सुनवाने की कोशिश करता हूँ कि वो, ये वो ग्रुप बैठा हुआ जी, ये सामने वाला, अब इसकी तरफ चलते हैं, आपको दिखाते हैं जी ये क्या फरमा रहा है। लोग इसके इर्द गिर्द जमा हैं। जी सुने, لسه فاشي بيس بوي نسي بوي مورتي في غمري خاصة سفر ده أول بحلقة تا
روشی خوی اوش قصی گرفانی و لیلا هات و بوم مکا لکعبه هواری کرد محمد علی دست دشو سراغ فرم روزان هات و روزان شو پیغمبری خواه هات مکا فتحی مکه ویت تاری وعده کبو پیغمبری خواه فاتی کن وعده کنبو امام ابو بکر بو بخلیفه وعده کنبو ایش فاتی کن امام عمر بو بخلیفه دسال حکم کن لکوتای جیش اسلام جیش خراسان دولت فائز رو خا هچی کل بلغ شخص سال و دزیبیا خسی انا سباری حفتاح وشل انا مدينة علي عرش امام عمر بشي اكم تراقب قوشان اكو هف شكاني سديمو وكو مقوم حتى ناو خلق اكو ودي راوستن او انا هدي من او او بمبا من دلاو ودي انا بشي حقيق ودي ابن طالقانا هو صحابة سيا قلبا قليان ودي اصدق رسول الله كيف يا غمري خواه ابو عدي بدو فالمو والله او رجو عدي بمن ده كويست القول بس يا اكم اعمى وعدة كيف يا غمري خواه اصاص جا خوش ويستانم يا غمري خواه بما ايدو انزد خانزر وش او رقاي بريوا بس كي برسي أبي إما أوما لبير بك في غمري خواه قاشاخة اسم برزقاني قريش حتى قيش لش مشاري مدينة ولا قرك قبا خلشي فول فول دست شهر هاتي في غمري خواه لكن كاتي قمرو ناشي در قول يشر لا جولك كان بس هدار خول ما يبو هاو جي ينا عربي میں کچھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں یہ جی واپسی کی طرف دیکھیں بتا رہا تھا لوگوں کو اب یہ ہم نیچے کی طرف جا رہے ہیں یہ ملاحظہ فرمائیں کہ لوگوں کتنی کثیر تعداد میں موجود ہیں یہاں پہ ٹیکسی جو آپ کو ہے وہ بھی مل جاتی ہے اور بسز بہتر یہ ہے کہ آپ بسز میں آئیں تو وہ آپ کو جوائنٹ جو ہے وہ خرچہ پڑے گا آپ کے لیے آسانی ہوگی یہ تقریباً کوئی زیارتوں کا 10 سے 15 ریال دیں گے آپ کو مکہ کی تمام زیارتیں کروائیں گے کم ہے ہم نیچے آ رہے ہیں اور نیچے بھی آپ دیکھیں گے کافی لوگوں کا رش ہے لوگ اپنے جھنڈے لے کر سارے سور کی جنب آ رہے ہیں سبحان اللہ والحمدہ ماشاء اللہ بھی یہاں میں نے ان ملکوں کے وہ دیکھا ہے جن کا کبھی نام بھی نہیں سنا یہ جی وہ کتابچہ ہے جو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ جس پر تمام زیارتیں لکھی ہوئی ہیں لوگ دنیا کے طول و عرض سے یہاں سعودی عرب تشریف لاتے ہیں جہاں پہ مکہ مکرمہ کا طواف کرتے ہیں اور جو زیارتیں ہیں مکہ کی وہ تمام کرتے ہیں اس کے بعد دلان دیکھیں جی کتنے تیز ہیں وہ مدینہ کی طرف ہمارے پیارے آقا حضرت کسی بھی وقت انسان یہاں پہ سلپ ہو سکتا ہے یہ گاڑی ہے زائرین یہاں ایک اور عمرہ کے لیے آئے ہوئے ہیں وہ زیارتوں کے لیے آئے ہیں سارے سور پر علماء کرام اپنی زبان میں لوگوں کو دین کے بارے میں درس دے رہا ہے اور ہمارے سور کا جو ہے وہ بتا رہا ہے جی یہ سنے جی Ne yaptılar? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı öldüre bitmek için 25 kabileden 25 tane genç جی امید کرتا ہوں کہ آج کو یہ آج کا یہ ویلاگ آپ لوگوں کو ضرور پسند آیا ہوگا جس میں میں نے غار ثور جو پہاڑی ہے غار ہے اس کے بارے میں آپ کو دکھایا جہاں وہاں علماء اکرام تھے ان کے بارے میں آپ کو بتایا اور جو اس کے جو مکہ میں یہ موجود ہے اور اس کا کتنا کرایہ لگتا ہے آپ اگر انڈیویجول آئیں گے تو آپ تقریباً کچھ 100 ریال کے اراؤنڈ اباؤٹ آپ سے چارج ہوگا اور اگر آپ جوائنٹ آئیں گے تو یہ آپ کو کم از کم خرچہ میں تمام زیادتی ہو جائیں گی امید کرتا ہوں میری یہ ویڈیو میرے دوستوں کو ضرور پسند آئی ہوگی السلام علیکم